अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ईद मुबारक हो आप सबको। एक गुलदस्ता है पूरे पाकिस्तान का जो बलूचिस्तान में है। मुख्तलिफ लोग इस प्रोग्राम को लेकर आगे चलेंगे, बल्कि सारे असातिज़ा यहाँ पर बैठे हुए हैं। आज का दिन जो है ईद उल फितर का दिन जो है उसको सेलिब्रेट करने का दिन। रज़ा रज़ाई साहब से एक खूबसूरत हज़ारगी गाना सुनते हैं। बड़ी मीठी जुबान, बड़े खूबसूरत लोग। हमारे पास ड्रामा आर्टिस्ट भी मौजूद हैं। तो ईदी आप अभी कैश देते हैं या वो भी? इसकी दाढ़ी सफेद है, ये ईदी देगा, मैं छोटा हूँ। चेक मुझे आज तक नहीं मिले, 3 साल हुए। अस्सलाम वालेकुम। अब्दुल्ला साहब, आप ठीक है? खैरियत से? माइक आपके हवाले, आप उनसे पूछिए, बातचीत कीजिए। जी। कोयटा वालों की बैठक सजी है, सारी महफिल ही रंगों भरी है। प्रोग्राम को मजीद आके लेकर चले। ईद की मुबारकबाद दूंगा। दिल की गहराइयों से ईद मुबारक हो। बैठक के दोस्तों, ईद फितर आप सबको मुबारक हो। नजरबान बलोचिस्तान ज़ाहिर लहरी साहब को मुबारकबाद पेश करता हूँ। ज़ाहिर हुसैन लेडी साहब के पास लिए चलता हूँ। अभी मैं थोड़ा सा थक गया हूँ, अभी प्रोग्राम को आप थोड़ा सा आगे लेकर चलें। कि आपने प्रोग्राम स्टार्ट किया और उसका एक छोटा सा हिस्सा मैं भी रहा। आगा साहब कहाँ गायब हो गए? नज़रबान चैनल, उनका मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ कि एक लॉन्ग पीरियड के बाद मैं कैमरे के सामने आया हूँ। इसके लिए मैं और नजरबान की टीम आपका बहुत शुक्रिया अदा करती है। अल्लाह पाक आपको सलामत रखे। लश्कर सलाम अलैकुम। लैला वो लैला बेतरा बलाऊं सैला मिजाजिए लैला। कोयटा वालों की बैठक सजी है, सारी महफिल ही रंगों भरी है। जी, अस्सलाम वालेकुम। शुजात अली खोसा साहब, हम आपको वेलकम करते हैं आज के शो में, आज के प्रोग्राम में जो स्पेशली ईद के हवाले से है। आपका इस मौके पर यहाँ आना, इसमें तो कोई शक नहीं है कि मैं बज़ाते खुद अपनी पर्सनल कैपेसिटी में बहुत खुश हूँ। लेकिन हमारे जितने दोस्त, हमारे भाई, हमारे सीनियर आर्टिस्ट यहाँ पर मौजूद हैं, हमारे पॉलिटिशियंस मौजूद है, बिजनेस कम्युनिटी से लोग हैं, इंटरनेशनल लेवल के हमारे पास सिंगर मौजूद है, राइटर्स बैठे हुए हैं माशाल्लाह। उन तमाम को बड़ी खुशी हुई है। आप ब्यूरोक्रेसी से आपका ताल्लुक़ है और आजकल आप सर्व कर रहे हैं फूड के हवाले से आपने बड़ा काम किया है। बड़ी चेंजेस आप लाए हैं, ना सिर्फ नाम की हद तक बल्कि जो उनके फंक्शंस हैं, जो उनके बायलॉज हैं, उस पर आप काम कर रहे हैं। तो इसके बारे में मैं नहीं, सिर्फ हमारे सारे दोस्त और जो हमारी ऑडियंस है वो ज़रूर सुनना चाहेंगे आपको। सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। एक तो आप मेरे बहुत पुराने अच्छे दोस्त हैं। दूसरी खुशी की बात मेरे लिए ये है कि आप बलूचिस्तान को रिप्रेजेंट करते हैं और जिस अंदाज से रिप्रेजेंट करते हैं और जहाँ भी रिप्रेजेंट करते हैं पूरी एनर्जी के साथ, और एक बलूचिस्तान का जो चेहरा है, जो हमारी सकाफ़त है, उसको उजागर करते हैं। थैंक यू। सबसे पहले मैं सबको ईद की मुबारकबाद दूंगा। तमाम सितारों को जो यहाँ पे मौजूद हैं, एक्टर्स को, फनकास को, गुलकार, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट और पूरी उम्मत मुसलिमा को। ये हमारा एक जो मजहबी त्यौहार है, ये सिर्फ़ एक दिन नहीं है। इसमें हम अपने दुख, दर्द, तकालीफ सारे भूल के एक जगह इकट्ठे होते हैं और कोशिश करते हैं कि मिलजुल के आपस में एक दूसरे के दुख बांटें और अपनी सकाफ़त को उजागर करें। अभी आपने ज़िक्र किया कि जिस तरह चेंजेस, मैं कोई 8 महीने पहले मुझे ये टास्क दिया गया फूड डिपार्टमेंट का। फूड एक ऐसा महकमा था जो जिसका काम सिर्फ गंदम की ख़रीदारी थी और बेचना था। वैसे फूड का काम तो ये होना चाहिए कि जितनी भी कमोडिटीज़ हैं, जितने अजनास हैं, जो भी खुराक पब्लिक को मिलती है, वो सही क्वांटिटी और क्वालिटी और सही प्राइस में मिले। इस पे मैंने देखा कि पंजाब में बहुत अच्छा काम हुआ है। उन्होंने कंज्यूमर प्रोटेक्शन डिपार्टमेंट बना दिया। उसके मैंने जाके उनका पूरा सिस्टम देखा, रूल्स रेगुलेशन देखे। फिर आके बलूचिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह हम कामयाब हुए कमोडिटी मैनेजमेंट डिपार्टमेंट बनाने में। और जिस डायरेक्टरेट में मैं हूँ, कमोडिटी मैनेजमेंट डायरेक्टरेट है, मैं उसका डीजी हूँ। और इसमें हम प्राइस कंट्रोलिंग करेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। जितनी भी कमोडिटी है, जिसमें फूड से लेके कॉस्मेटिक्स, इलेक्ट्रॉनिक्स, एवरीथिंग यू नेम इट, वो कमोडिटी में आते हैं। प्राइस कंट्रोल करेंगे और कंज्यूमर को एक प्रोटेक्शन देंगे। मतलब अगर कोई चाय पी रहा है तो उसको पता होना चाहिए कि इसमें दूध खालिस है कि नहीं है।
اور اس کے کنزیومر کے جتنے رائٹ ہیں، جہاں سے بھی وہ چیز کنزیوم کرے گا اس کی رائٹس کی پروٹیکشن ہوگی، کنزیومر پروٹیکشن کونسل ہوگا، کنزیومر پروٹیکشن کورٹ ہوگا، پرائس کنٹرولنگ ہوگی، تاکہ کم از کم بلوچستان میں ہم اپنے بھائیوں کے لیے، اپنے لوگوں کے لیے ایسا سسٹم لے آئیں جس میں ایک گارنٹی ہو، ایک تحفظ کا احساس ہو کہ ہم جو کچھ کھا رہے ہیں، پی رہے ہیں، خرید رہے ہیں، وہ صحیح قیمت پہ، صحیح کوالٹی پہ، صحیح کوانٹٹی پہ ہمیں قابل تعریف، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ میرا آپ سے ایک اور سوال ہوگا کہ یہ جو ابھی آپ نے فرمایا، یہ ساری چیزیں آپ نے ڈسکس کی ڈیٹیل میں، ایک سمپل کویسچن میرے طرح کا ایک جو عام انسان ہے اس کو اس کے کیا بینیفٹس ہوں گے، نمبر ون۔ نمبر ٹو، جو پروونشل اس وقت کی ہماری گورنمنٹ ہے، اس گورنمنٹ کو آپ اس کا کتنا کریڈٹ دینا چاہیں گے، کیونکہ آپ کو اس مرحلے میں، اس تمام پروسیس میں آپ کے سامنے کوئی رکاوٹ نہیں آئی۔ آپ میری بات سمجھ رہے ہوں گے، رکاوٹیں آ سکتی تھی، لیکن آپ کو ایک سپیس دیا گیا، آپ کو ایک کھلا ماحول دیا گیا ہے کہ آئیں، جو آپ کے اندر کوالٹیز ہیں، جو آپ کے آئیڈیاز ہیں، ان کو عملی جامہ پہنائیں۔ اس کے بارے میں آپ نے بہت اچھی بات کی، بہت آپ نے پن پوائنٹ، آپ نے یہ ایکوریسی کے ساتھ یہ ہائی لائٹ کیا ہے کہ گورنمنٹ، سرکار اس جو پرانا سسٹم تھا اسے فیڈ اپ ہو چکی تھی، ٹھیک ہے نا، اور سرکار نے یہ اسپیس دیا مجھے کہ آپ جائیں، رولز ریگولیشن بنائیں اور یہ ایک ری اسٹرکچر کر کے دیں ہمیں، ایک کنزیومر پروٹیکشن کے لیے اور پرائس کنٹرول کے لیے ایک ڈپارٹمنٹ جو کموڈیٹی مینجمنٹ ڈپارٹمنٹ بن گیا، اور یہ کابینہ کا، صوبائی حکومت کا شکریہ کہ مجھے اسپیس دیا اور انہوں نے فنڈز کی یقین دہانی کرائی ہے۔ دوسری بات، آپ نے کہا کہ اس میں عوام کا ہمارا کیا فائدہ، انڈیویجولز کا، یس، یہ جو ڈپارٹمنٹ ہے اس کا پورا فوکس کنزیومر پہ ہی ہے۔ ہمارا پرائم جو ہماری فوکس ہے نا، عوام، پبلک، جو اینڈ یوزرز ہیں، اینڈ یوزر، کہ اینڈ یوزر کا سروسز کیسی مل رہی ہیں، ان کو قیمت کیا مل رہی ہے، ان کو آیا کہ کوالٹی مل رہی کوالٹی ہے، آف آئٹمس، یس۔ ایگزیکٹلی۔ تو ہم ہٹ کر رہے ہیں کنزیومر کو، اس کے رائٹس کو پروٹیکٹ کریں گے، اس کی پرائس اس کو صحیح دیں گے، ڈیجیٹل ایپس ہوں گے، اس کے وہ دیکھ لیں گے کس کموڈیٹی کا کیا ریٹ ہے، اگر اس پہ نہیں مل رہا وہ کمپلین کر سکتا ہے، کنزیومر کونسل، کنزیومر پروٹیکشن کورٹ میں جا سکتا ہے، اور ہمارے خود اپنے انسپیکٹر ہوں گے، ڈپٹی ڈائریکٹر، ڈائریکٹر، اے ڈیز، جو جا کے پرائس کنٹرولنگ کریں گے ود اسپیشل مجسٹریٹ۔ اور اینڈ میں سب سے زیادہ ظاہر لیڈی صاحب کا اور میرے بھائی کا شکریہ جنہوں نے مجھے موقع دیا کہ میں یہ پبلک کے جو مسائل ہیں، ان کی چیزیں، ان کو آگاہ کروں اور یہ پتہ چل سکے سرکار عوام کے لیے، پبلک کے لیے کیا کرے۔ شجاعت علی کھوسہ صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے ٹائم نکالا اور اس خوبصورت دن میں آپ سے ملاقات ہوئی۔ لازمی بات ہے کہ جو ہمارے جتنے ویورز ہیں ان کے لیے بہت انفارمیٹیو رہی آپ کی یہ ڈسکشن، اور انہی کے لیے آپ لگے ہیں۔ اللہ پاک آپ کو اس کا اجر دے۔ بہت بہت شکریہ، تھینک یو، تشریف رکھیں۔ جی ناظرین، ہمارا یہ پروگرام اسی طرح خوشی کے ساتھ الحمدللہ جاری و ساری ہے۔ شروع میں نے کہا کہ مختلف واقعات ہوتے ہیں دنیا میں، کبھی خوشی کا دن ہوتا ہے، کبھی غم کا دن ہوتا ہے، لیکن زندگی گزارنی ہے نا، ہر طرح کے حالات میں، ہر طرح کے ماحول میں سروائیو کرنا ہی ہماری اسلامی تعلیمات ہیں۔ تو پروگرام کو آگے لے کر چلتے ہیں۔ ہمارے ساتھ ہمارے بہت اچھے، بہت ہی نفیس انسان، بہت پیارے ایکٹر، سینئر اداکار، جن کی وجہ سے پاکستان ٹیلی ویژن، ہمارا کوئٹہ سینٹر، جن ڈراموں کی وجہ سے اللہ پاک نے عزت دی، ان ناموں میں سے ایک نام ہے نجیب ہزارہ، ہمارا فخر، ہمارا بھائی، ہمارا دوست۔ ان کی طرف چلتے ہیں اور ان کو ریکویسٹ کرتے ہیں کہ وہ ہم سے تھوڑی سی بات کرنے کے بعد پروگرام کو مزید آگے لے کر چلیں۔ السلام علیکم، آپ کو عید بہت بہت مبارک ہو۔ یہ آپ ہولڈ کریں گے، میرے پاس اپنا مائک ہے۔ بہت شکریہ، تھینک یو، کیسے ہیں آپ؟ کیسے سب کچھ چل رہا ہے اور عید کا دن کیسے گزرا آج آپ کا؟ بس اللہ کا کرم، عید کا دن بہت ہی اچھا گزرا، دوستوں سے ملاقات کی، عزیزوں اور رشتہ داروں سے ملاقات کی، اور جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ کوئٹہ ہماری جو جمپل ہے وہ یہیں کی ہے، یس، اور ہمارے جو کچھ رسوم اور رواج ہیں انہی کے مطابق ہم لوگ اپنی جو عید ہے اس کو سیلیبریٹ کرتے ہیں۔ الحمدللہ ہمارے لیے، ہمیں یہ کریڈٹ بھی حاصل ہے بینگ بلوچستانی اینڈ بینگ اے پرسن فرام کوئٹہ۔ ہم جو یہاں کے رہائشی ہیں، پرانے لوگ ہیں، ہم صدیوں سے یہاں پر آباد ہیں، ہم مختلف زبانوں میں بات کرتے ہیں۔ میں ایک پشتون ہو کر میں فارسی میں، ہزارگی میں بات کرتا ہوں، ایک ہزارہ براوی میں جس طرح سے بات کرتا ہے تو یہ بڑے لوگ، ایک عجیب خوشی کا ایک احساس ہوتا ہے۔ آج جو ہماری گیدرنگ ہے اس میں بلوچی بولنے والے، براوی بولنے والے، ہزارگی بولنے والے، پشتو بولنے والے
اردو بولنے والے، پنجابی بولنے والے سارے لوگ موجود ہیں الحمدللہ. یہ اس چیز کی نشاندہی کرتا ہے کہ یہ اعزاز اللہ پاک نے کوئٹہ اور بلوچستان کو بخشا ہے. اچھا سلیم بھائی، یہاں پہ میں ایک بات کرتا چلوں. جس طرح ہمارے ظاہر بھائی نے کہا تھا کہ یہ ہمارا کوئٹہ ایک گلدستے کی مانند ہے. اس گلدستے میں مختلف قسم کے پھول ہیں. بے شک، ان میں ایک پھول بلوچ ہے، ایک پھول پشتون ہے، ایک پھول ہزارہ ہے، بے شک، ایک پھول پنجابی ہے، ایسے ایک پھول اردو سپیکنگ ہے، اور ایک پھول سرائکی بولنے والے ہیں. بے شک. ہمارا جو کوئٹہ ہے اس کا بہت بڑا دل ہے، ماشاء اور اللہ، یہاں پر ملٹی نیشنل لوگ رہتے ہیں Yes. اور بڑے پیار سے رہتے ہیں. محبت کے ساتھ اور بھائی بندے کے ساتھ. ہماری دعا ہے کہ اس عید کے موقع پر میری دلی دعا ہے کہ اللہ پاک ہمارے اس کوئٹہ کو دن دگنی اور رات چوگنی ترقی دے، آمین اور آمین ہم سب کو حسن اتفاق سے رہنے کی توفیق عطا آمین فرمائے. آمین. بس آپ سے فردر یہ ریکویسٹ ہے کہ میں بیٹھوں گا اپنی جگہ پر، اور آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ پروگرام مہمانوں کے ساتھ مزید اس کو بہت شکریہ. تھینک یو سلیم صاحب. ناظرین، سب سے پہلے میری طرف سے پورے پاکستان کو دل کی گہرائیوں سے عید الفطر مبارک ہو. ناظرین، ہمارا کوئٹہ جیسا کہ میں پہلے بتا چکا ہوں ایک ہسٹورک حیثیت رکھتا ہے. ہمارے کوئٹہ میں مختلف زبانیں بولی جاتی ہیں، اور ہمارے کوئٹہ کو یہ اعزاز بھی حاصل ہے کہ ہمارے کوئٹہ میں بہت ہی خوبصورت قسم کے لوگ رہتے ہیں. ان میں ہم نے کچھ خوبصورت لوگوں کو اپنے اس بیٹھک میں دعوت دی ہے، اور میں ان سے آپ کا انٹروڈکشن کرواتا چلوں. سب سے پہلے میں حسین جان صاحب سے آپ کی بات کرواؤں گا. حسین جان صاحب، جہاں پہ ہم ریکارڈنگ کر رہے ہیں، یہ جو لوکیشن ہے یہ بھی حسین جان صاحب کی ہے. حسین صاحب، سر آپ عید کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ سب سے پہلے تمام پاکستانیوں کو عید مبارک ہوئے، اور آپ لوگوں کا بہت شکریہ کہ آپ لوگ یہاں پہ تشریف لائے، اپنا پروگرام ٹیلی کاسٹ کر رہے ہیں. باقی یہی ہے. حسین جان صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ سر. آپ نے ہمیں یہ جگہ پرووائڈ کی، آپ کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو سر. ناظرین، ابھی میں آپ کو کوئٹہ کے ایک ہر دل عزیز شخصیت اور ہماری ہزارہ قوم کے بہت ہی فیمس ایک سیاستدان جناب ابراہیم ہزارہ صاحب سے آپ کی بات کرواؤں گا. جناب ابراہیم ہزارہ صاحب، سر آپ اس عید کو کس طرح سیلیبریٹ کر رہے ہیں؟ السلام علیکم بیٹھک کے دوستوں، عید الفطر آپ سب کو مبارک ہو. کوئٹہ میں بسنے والی جتنی بھی اقوام ہیں، اب اگر میں ایک ایک کا نام لوں تو کافی طول پکڑ لے گا، لہٰذا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ بعض نام مجھ سے بھول جائیں میں، تو وہ گلہ کریں کہ ہمیں کیوں بھلایا آپ نے. تو لہٰذا تمام جتنے بھی اقوام یہاں، جتنی بھی زبانیں اور بولیاں بولنے والے آباد ہیں، ان سب کو عید فطر کی خوشیاں مبارک ہو. اور میں تو یہی کہوں گا نجیب جان کہ ہمیں روایات سے ہٹ کر حقائق پر بات کرنی چاہیے، حقیقت پسند ہونا چاہیے. کہ اس مشینی دور میں، اس نفسا نفسی کے دور میں حقیقتاً ہم ایک دوسروں کو بھلا رہے ہیں. اور اس بیٹھک کا اب میرا خیال مقصد یہی ہے کہ ہم تمام اقوام کو ایک چھوٹی سی جگہ پر جمع کر کے ان سے بات کریں، اور اپنا پیغام پورے پاکستان بلکہ تھرو آؤٹ ورلڈ میں ہم یہ پہنچائیں کہ اب ہم یہ روایتی باتوں سے نکل کر حقیقت پسند بنیں. کہ ہمارے جو آبا و اجداد تھے اسی کوئٹہ میں، ان میں کوئی فرق نہیں تھا کہ کون کس مسلک سے تعلق رکھتا ہے. وہ ہندو ہے، سکھ ہے، عیسائی ہے، وہ سنی ہے، شیعہ ہے، کوئی بھی تھا، وہ سب ایک بلوچستانی کی حیثیت سے، ایک کوئٹہ وال کی حیثیت سے یکجا ہوتے تھے ہر تقریب میں. حتیٰ کہ ہندوؤں کے تہوار میں بھی مسلمان شریک ہوتے تھے اور باقاعدہ اسے مناتے تھے.
لیکن آج اگر میں حقیقت پسندانہ بات کروں تو ہم ان چیزوں سے بہت دور ہو گئے. ہم نے اپنے پورکھوں کو، اپنے بزرگوں کو، اپنے آبا و اجداد کو اور ان کی روایات کو بھلا دیا ہے. ہم ایک ایسی دوڑ میں لگ گئے ہیں کہ جس میں نفرتوں کے ساتھ ساتھ صرف اور صرف مالی مفادات، اپنے ذاتی مفادات مد نظر ہیں. تو نجیب جان، میں اس بیٹھک کی توسط سے اپنے تمام اقوام کو، اپنی تمام دوستوں اور ساتھیوں کو، بولیاں بولنے والوں کو کہوں گا کہ اپنے آبا و اجداد کی روایات کو ابھی بھی موقع ہے کہ ہم اسے دوبارہ اس کی تجدید کریں اور اس پر عہد کریں کہ ہم گامزن ہوں گے اور اپنے آنے والی نسلوں کو یہ چیز منتقل کریں گے. ابراہیم ہزارہ صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو سر. بیٹھیں سر آپ. شکریہ. ناظرین، آپ نے ابراہیم ہزارہ صاحب کی خوبصورت باتیں سنی. ابھی میں آپ کو ہماری ہزارہ قوم کے بہت ہی فیمس اور انٹلیکچوئل سے ملوانا چاہ رہا ہوں کہ ان کو میں نے اپنے استاد کا درجہ بھی دیا ہے، جناب محمد مرزا آزاد صاحب. سر، آپ عید الفطر کس طرح سیلیبریٹ کر رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو ویری مچ نجیب ہزارہ. بہت بہت شکریہ. سب سے پہلے تو میں اپنی طرف سے آپ کو، نظربان بلوچستان کی پوری ٹیم، بہت بالخصوص ہمارے عزیز دوست ظاہر لہری صاحب کو ان کی بیٹھک کے انعقاد پر مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ جن کے توسط سے ہمیں آج یہ موقع مل رہا ہے کہ ہم کوئٹہ، بلوچستان اور پورے پاکستان کے عوام سے مخاطب ہو، اور ان سب کو میں دلی طور پر اپنی طرف سے عید کی خوشیاں مبارکباد پیش کرتا ہوں. مرزا صاحب، سر بہت بہت شکریہ سر. تشریف رکھیں سر. ناظرین، ابھی میں اپنی ہزارہ قوم کے ایک فیمس ٹھیکیدار جناب حسین علی صاحب سے آپ کا انٹروڈکشن کرواتا چلوں. حسین صاحب ایک کول مائنز آنر ہیں. حسین صاحب، سر آپ عید کی خوشیاں کس طرح سیلیبریٹ کرتے ہیں؟ سب سے پہلے تو سب بلوچستانی اور پاکستانی بھائیوں کو عید مبارک ہو. ہماری کول مائنز آنروں کی طرف سے تو آپ لوگ یہ پروگرام جو کر رہے بہت اچھی پروگرام ہے. یہ ایک پروگرام یکجہتی کی طرح سب بھائیوں کو آپس میں ملا لیتے، سب زبانوں کو اکٹھا ملاتے. جیسے پہلے نہ ہزارہ کی وہ تھے، سب بھائی چارے تھے. ابھی ہم لوگ کے بابا و اجداد جو تھے سب ایک دوسرے کو جانتے تھے، پٹھان کو ایک دوسرے کو جانتے تھے، بلوچ ایک دوسرے کو. ابھی ان چیزوں تھوڑا بہت ہم دور ہیں. آپ لوگ کی جو پروگرام بنا رہے کیا ہوا ہے یہ بہت اچھی ہے. واپس وہی گیدرنگ واپس آئے گا انشاءاللہ. شکریہ. حسین علی صاحب، بہت بہت شکریہ. تھینک یو. ناظرین، آپ نے ہمارے معزز مہمانوں کی خوبصورت گفتگو سنی. ابھی میں آپ کو ظاہر حسین لیڈی صاحب کے پاس لیے چلتا ہوں. ظاہر بھائی. جی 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 سر، آپ کا بہت بہت شکریہ. ابھی میں تھوڑا سا تھک گیا ہوں. اب بھی پروگرام کو آپ تھوڑا سا آگے لے کر چلیں. جی نجیب، بہت شکریہ آپ کا، بہت شکریہ. اور اب جن دوستوں نے میرا ساتھ دیا، ایک دو دوست رہ گئے ہیں، ان سے بات چیت کرنی ہے. تو سب سے پہلے تو عبداللہ اچکزئی، جو اس پروگرام کو بہت آگے لے کر بھی چلے، ہم ان سے بات کرتے ہیں. ہمارے بہت اچھے دوست ہیں، بہت اچھے ایکٹر، اور اس کے علاوہ یہ سوشل میڈیا پہ ہر جگہ مائک لے کے پہنچے ہوئے ہوتے ہیں اور لوگوں کو بہت تنگ کر رہے ہوتے ہیں. ان کا اپنا یہ پوڈ کاسٹ بھی کرتے ہیں ایک، اور بہت جگہوں پہ ایکٹیو ہیں یہ. تو ذرا ان سے بات چیت کرتے ہیں. عبداللہ، عید مبارک ہو آپ کو. سب سے پہلے تو مبارک. امت مسلمہ میں جہاں جہاں عید منائی جا رہی ہے آپ سب کو عید مبارک. اور ظاہر بھائی، یہاں پہ جو خوبصورت گلدستہ آپ نے بنایا ہے، ویسے بھی ہم کہتے ہیں کہ پاکستان کا جو ایک منی ورژن ہے وہ بلوچستان ہے. جتنی زبانیں پاکستان میں بولی جاتی ہیں وہ ساری کی ساری بلوچستان میں بولی جاتی ہیں، اور یہ اس کا ثبوت ہے. یہاں پہ ہر زبان بولنے والے ایک ساتھ ہیں اور ایک گلدستے کو آپ نے اکٹھا کیا ہے. یہ ظاہر بھائی کر سکتے ہیں. اچھا عبداللہ، یہ بتاؤ، ڈراموں میں آئے، کام کیا، نیشنل لیول پہ کام کیا، علاقائی ڈراموں میں کام کیا، بہت کام کیا، کوئی ریگریٹ تو نہیں کرتے ہو کہ میں کیوں ایکٹر بن گیا، کچھ اور ہو جاتا؟ ظاہر بھائی، آپ کو دیکھا، زبیر بھائی کو دیکھا، ہدایت بھائی کو دیکھا، باقی ہمارے سینئرز ایوب بھائی، اسام بھائی کو اللہ جنت الفردوس میں جگہ دے،
बाकी हमारे सीनियर्स हैं, अगर नाम ना ले लूँ तो नाराज़ ना हो मुझसे कोई, तो उनको देख के इंटरेस्ट था कि हम आए इस फील्ड की तरफ। 2008 में ज्वाइन किया, 15 में आशिर भाई से मिलने का मौका मिला, वो भी ज़ुबैर भाई के तवस्सुस से, कि उस वक्त कास्टिंग चल रही थी तो उनके तवस्सुस से हमारी कास्टिंग हुई, फिर हमने एक मूवी की मालिक, वहाँ तक सिलसिला सही चला। फिर 8 चैनल्स के साथ काम किया। आपने एक लफ्ज़ कहा कि सोशल मीडिया पे बड़ा एक्टिव है जी, तो वजह ये थी कि हम स्पेस जब देखा हमने कि स्पेस नहीं थी, हम अपने सीनियर्स को देख रहे हैं, ज़ाहिर भाई को ये हमने काफी अच्छे स्पेस से नहीं थी क्या मतलब है? स्पेस इस तरह थी कि ज़ाहिर भाई को मैं देख रहा हूँ कि ज़ाहिर भाई कोई प्रोजेक्ट नहीं कर रहे, ज़ुबैर भाई को प्रोजेक्ट नहीं कर रहे, अयूब भाई कराची में अगर काम किया ठीक है कर लिया, बलूचिस्तान में कोई काम नहीं कर रहे। तो मैंने जब ये चीज़ें नोट की कि भाई आगे जाके रास्ते हमारे और तंग हो रहे हैं, तो मैंने अपॉर्चुनिटी जानी, मेरे पास वक्त था, एज शायद इस तरह थी मेरी, क्योंकि मैंने मैस कम्युनिकेशन भी पढ़ा था, तो बैरम गौरी साहब मेरे उस्ताद बैठे हुए हैं, तो बाकी आप लोगों से सीखा सीनियर से, तो मैंने मौका देखते हुए स्विच किया। मैंने कहा कि मुझे थोड़ा सा उड़ना भी है साथ साथ, तो उसमें मैंने लर्निंग भी करनी है, तो फिर मैंने यहाँ पे स्विच किया, साथ साथ एक्टिविटीज़ भी चल रही हैं। लेकिन वो स्पेस की जो आपने बात की कि प्रोजेक्ट्स नहीं है, ज़ाहिर भाई जब आपको प्रोजेक्ट नहीं मिल रहा, ज़ुबैर भाई कोई प्रोजेक्ट नहीं कर रहे, यहाँ पे जो बैठे मैं उनकी बात करूँ, नजीब भाई हैं, हिदायत भाई हैं और बाकी हमारे सीनियर्स हैं, तो मैं तो 2008 की फसल हूँ, आप तो 80 से लगे हुए हैं, 70 से लगे हुए हैं, तो उनके लिए स्पेस नहीं है, हमारे लिए 74 से मैं तो लगा हुआ हूँ। 74 से माशाल्लाह। ये ना बताया करें, आपकी एज का पता चल जाता है। नहीं नहीं कोई बात नहीं है, एज का पता चले, मगर ये कि अब्दुल्ला बहुत मतलब जैसे आप जैसे लोग जब आते हैं ना फील्ड में, नए लोग जब आते हैं, कम से कम हमें बहुत खुशी होती है ज़ुबैर कि कोई नया वो आया है जो थोड़ा बहुत समझता है चीज़ों को और आगे जाएगा बहुत। लेकिन जब हम हालात देखते हैं कि स्पेशली बलूचिस्तान में कि यहाँ के एक्टर्स के लिए कराची में, लाहौर में प्राइवेट प्रोडक्शन बहुत है, थिएटर बहुत है, सब कुछ है, यहाँ पे नहीं है, तो क्या कुछ सोशल मीडिया के ज़रिए या उसके ज़रिए कुछ ऐसा कोई प्लेटफार्म, कुछ आप लोग यंगस्टर्स जो है करने की कोशिश कर रहे हैं कि यहाँ का आर्टिस्ट जो है वो नन्हा सा पौधा अगर निकल रहा है तो उसको थोड़ा बहुत बीज, वो खाद पानी कुछ मिले ताकि वो उग सके या वही मर जाए? ज़ाहिर भाई उसकी मिसाल ये है, ये नाम आप देख रहे हैं नज़रबान, नज़रबान जैसे जो वेब चैनल्स हैं या सोशल मीडिया के ऊपर जो बलूचिस्तान को बिलखसूस दिखा रहे हैं, और हर ज़िले से मुझे खुशी होती है कि वहाँ से इसकी रिपोर्टिंग चल रही होती है, तो इसका मतलब ये हुआ कि सिर्फ कोयटा तक महदूद नहीं रही चीज़ें, ये बलूचिस्तान में एक्सप्लोर कर रही हैं, लोगों को अपॉर्चुनिटीज़ दे रही हैं। दूसरा उसके अलावा हम थोड़ा लेजिस्लेशन की तरफ आ रहे हैं, अब हम कुछ चीज़ें कर रहे हैं इस तरह, जैसे कि पहले हमारा DGPR जो कि देखा करता था न्यूज़पेपर्स को या चैनल्स को जो यहाँ पे बलूचिस्तान के अंदर होते थे, क्योंकि 18वीं तरमीम के बाद फिर सूबों को खुद अख्तियार मिल गए, तो उसके बाद हमने यहाँ पे अभी कुछ डिजिटल प्लेटफॉर्म्स के हमने एक अलायंस बनाया जिसको हमने बाकायदा रजिस्टर किया वक्त से पहले, ताकि हम कुछ रिफॉर्म्स लेके आएँ कि कल जो हमारे मेन स्ट्रीम मीडिया के हालात हुए हैं वो सोशल मीडिया के कल ना हो। दो चीज़ें हों, एक अंडर द अम्ब्रेला ऑफ गवर्नमेंट, क्योंकि बीइंग अ पाकिस्तानी मेरे ऊपर सबसे पहले यहाँ का आइन लागू होता है, उसके बाद जो वेलफेयर है खासकर, अभी जैसे हम आर्टिस्टों को देख रहे हैं, अभी तक ये तय नहीं हुआ ज़ाहिर भाई कि ये वेलफेयर फंड है या ये एजाज़ी फंड है, तो इसमें आज तक तजाद है। जब मेरा नाम नहीं आएगा, अगर मैं इस टाइम बेरोज़गार हूँ तो मैं कहूँगा ये तो वेलफेयर फंड है भाई, और अगर मैं साहिब इस्ता तो मैं कहूँगा ये वेलफेयर फंड नहीं है भाई, ये तो एजाज़ी फंड है। तो हर तरीके से चीज़ों को मोड़ा जाता है। हम अभी रिफॉर्म्स ला रहे हैं, DGPR के साथ हमारी मीटिंग हुई, नूर कितरान साहब पहले DG थे, अब चेंज हुए, तो हम अभी थोड़ा सा स्ट्रीमलाइन करके सोशल मीडिया के ऊपर कुछ लॉज इम्प्लीमेंट करवाना चाह रहे हैं, ताकि हम अपने मुल्क की बेइज्जती का सबब ना बने, कोई ऐसी खबर जो गलत है वो हम सामने ना लेके आए जिम्मेदारी के साथ, और दूसरा कल अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट करें। हम चाह रहे हैं अभी चाइना जो हमारा बिरादर मुल्क है, वहाँ पे हमारे जो है थोड़ा सा एक्सपोजर विजिट्स हों, थोड़ी सी चीज़ें लेके चलें, ये अभी पाइपलाइन में है, तो हम कोशिश कर रहे हैं आप लोगों से सीखा, आप लोगों को देख के, आप लोगों की मुशावरत से इन चीज़ों के ऊपर लगे। अच्छी बात है, ईद का दिन है, ज़ुबैर भाई से तो ईद ही नहीं मिली ना आपको ना मुझे, लेकिन अच्छा वैसे ज़ाहिर भाई मेरा फ़ायदा है, दिन गुजारा कैसे आपने? ज़ाहिर भाई देखिए, पहली बात ये थी कि ईद तो खुशी का दिन है, ये हम पर वाजिब है मनाना, रोज़ों के बाद हमने इसको मनाना है लाजमी, चाहे रोज़े रखे नहीं रखे। अच्छा वो फिर ये ना, वो मुझे वाक़या याद आया ना, वो मुझे वाक़या याद है, अगर इजाज़त दें तो एक शख्स थे, मैं वो शख्स के कोई नाम नहीं दूंगा कि वो किसी कौम से या किसी से
मुशाबत ना हो उसकी। तो एक शख्स था, उसको बोला कि भाई रमज़ान आ रहा है तो रोज़े कैसे होंगे? कहते यार मेरी तो थोड़ी बीमारी है, रोज़े तो मैं नहीं रख सकता। तो उसने कहा तो यार अच्छा तो फिर सहरी का कोई बंदोबस्त करोगे? कहते यार मैं बीमार हूँ, मुझे आराम की ज़रूरत है, मैं कहाँ उठ सकूँगा? तो बोले यार अफ्तारी तो करोगे ना हमारी? तो उसने कहा यार जब मैं खुद बीमार हूँ और रोज़ादार मेरे घर आएगा, उसके सामने रोज़े से पहले मैं उठ खाऊंगा, कितना गुनाह है, बुरा भी लगेगा। कहता है ठीक है। तो इसने कहा कि आप तो अफ्तारी करेंगे? तो इसने कहा यार आपने तो रोज़े ही नहीं रखे, तो आप अफ्तारी का क्या कह रहे हैं? कहते यार मैं इतना भी काफिर नहीं हूँ, इतना तो मुसलमान हूँ कि मैं अफ्तार कर सकता हूँ। तो और ईद बना सकते हैं। ईद तो हम पे वाजिब है। जैसे मैंने कहा ईद को सुबह कब्रिस्तान गए, जो हमारे बुजुर्ग जो फौत हो गए हैं, हाजिरी लगाई, उसके बाद नमाज के लिए है। एक चीज़ आज भी जिंदा है, ये मैं कहना चाहूँगा, बलूचिस्तान में जो रिवायात है, सुबह की नमाज जब पढ़ी, सुबह की नमाज पढ़ते ही हम सेवैयाँ और जो हमारी स्वीट्स हैं वो बना के हम मस्जिद ले जाते हैं और वहीं पे साथ नाश्ता करते हैं। उसके बाद फिर कब्रिस्तान से फिर वापस घर आए, फिर ईद, और पहला दिन हमने फिर टीवी के प्रोग्राम्स, या जैसे आज यहाँ बैठे हुए हैं एफएम के प्रोग्राम्स, क्योंकि मेरी एफिलेशन उनके साथ भी है, हमारी वो फैमिलीज के साथ ही होती। हाँ रह गई दूसरे दिन की बात, तो दूसरा दिन पाकिस्तान में जो है ना ससुराल का आलमी दिन मनाया ससुराल जाता का है। आलमी दिन मनाया जाता है। यानी कल आप ये आलमी दिन मना रहे हैं? सर ये कैसे नहीं मनाना ही सर? पड़ेगा सबको। वो मैं अक्सर मेरे मुंह से निकल जाता है, मैंने कहा ससुराइल तो जाना है ना हमने। बिल्कुल। तो बहुत अच्छा लगा आप आए यहाँ पे और आपने मेरे प्रोग्राम को लेकर आगे भी चले, आपसे बातें की। आप जैसे जवानों को देख के बहुत हौसला होता है। मुझे पता है आपने बहुत टफ टाइम भी देखे हैं, लेकिन आपने हिम्मत नहीं आ रही है और आपने कंटिन्यू किया है। और मेरी दुआ है कि जितने भी हमारे आर्टिस्ट के अलावा भी जो लोग हैं उनमें वो जज्बा हो जो आपके अंदर है, क्योंकि मैंने आपको बहुत करीब से देखा है। आपने बहुत कड़े कड़े वक्त गुजारे हैं, लेकिन आपने हिम्मत नहीं आ रही है और आप लगे रहें। अल्लाह ताला आपको बहुत कामयाबियां दे, बहुत कामरानियां अता करे आपको। और हमारे साथ बैठे अब माइक सर दे दें। मैं यहाँ पे एक चीज़ कहना चाहूँगा, मेरे लिए एजाज़ की बात है कि आपने प्रोग्राम स्टार्ट किया और उसका एक छोटा सा हिस्सा मैं भी रहा, वो मेहमान के तौर पे हो या मेज़बान के तौर पे हो। आपका शुक्रिया, नज़रबान का शुक्रिया। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया जी। हमारे साथ एक शख्सियत बैठे हुए हैं, बहुत खूबसूरत जवानी में, अभी भी खूबसूरत है। आई एम सॉरी, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप खूबसूरत नहीं है। अब नौजवान है, पहले जवानी थी, अब नौजवान है। इनके ड्रामे शांतुल, पालेशा, वापसी के बाद और सफ़र और पता नहीं कितनी सीरियल्स इन्होंने की, फिर गायब हो गए। आगा आबिद हमारे साथ तशरीफ़ फरमाए। आगा साहब कहाँ गायब हो गए? सबसे पहले इसका जवाब मैं आपको बाद में दूंगा। सबसे पहले मैं नज़रबान चैनल, उनकी जितनी भी टीम है, उनका मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ कि एक लॉन्ग पीरियड के बाद मैं कैमरे के सामने आया हूँ। थैंक्स अ लॉट कि आप लोगों ने मुझे याद किया और अपनी नज़रों में मुझ जैसे हकीर बंदे को भी आप लोग लेकर आए। नहीं, इंशाल्लाह। आगा साहब आपने बहुत अच्छी बात की है। देखें ज़ुबैर भाई भी आज नज़रबान के चैनल पे आए हैं, आप भी आए हैं, अफजल मुराद साहब आए हैं, बैरम गौरी साहब आए हैं, पता नहीं कौन कौन है। हमारी इंशाल्लाह कोशिश होगी कि इस नज़रबान चैनल से हम इंशाअल्लाह व ताला जो हमसे हो सकता है वो हम यहाँ की सकाफ़त को और तहज़ीब को ज़िंदा करने के लिए करें। हो सकता है हम इंशाअल्लाह बलोची, बिरावई, पश्तो ड्रामे यहाँ से शुरू करें, यहाँ के मौसीकी को आगे लेकर जाएं। आपने जो ये कहा है, दुआ करें कि हम ये पूरा कर सकें इंशाअल्लाह। और आपने मुझसे कहा कि कहाँ गायब हो गए? वो मिर्ज़ा गालिब का एक छोटा सा मिसरा है, तो मतलब काफ़ी बड़ा, लेकिन मैं उसको बिल्कुल शॉर्ट में करके बताऊंगा कि आपने कहा कि कहाँ गायब हो गए। गायब ऐसे हुए हैं कि वो मिर्ज़ा गालिब साहब की बात है कि अब तो राशन की कतारों में नज़र आते हैं। अच्छा, वाह वाह वाह, राशन की कतारों में नज़र आते हैं। तो तकरीबन कोई 10 से 12 साल, जैसे कि ज़ुबैर भाई ने बात की और जितने हमारे जो हैं यहाँ पर आर्टिस्ट बैठे हुए हैं, इसकी वजह ये है कि जिस टाइम पर हम पीटीवी पे काम कर रहे थे, पीटीवी कोयटा पे, तो हमारे पास बहुत अच्छे लेजेंड्स, प्रोड्यूसर्स, राइटर्स, कैमरामैन, वो टाइम बहुत अच्छा था। और मुझे ये कहते हुए बहुत फ़ख्र होगा
कि मुझ जैसा एक छोटा सा आर्टिस्ट जिन्होंने सज्जाद साहब, जिनको मैं ये कहूँ कि एक उन्होंने एक चैलेंज जो एक्सेप्ट किया था, वो सबसे बड़ा सीरियल पॉलिश। उसके बाद धुआं सीरियल किया उन्होंने। जितना सज्जाद साहब ने कोयटा को इंट्रोड्यूस करवाया पीटीवी की तरफ से, ये बहुत बड़ी बात है। और बहुत टैलेंट इंट्रोड्यूस कराया जी जी, जैसे हमारे दोस्त मोहम्मद किशकोरी साहब थे, अताउल्ला बहुत बलोच बड़ा साहब, नाम, जी हाँ जी हाँ। मक्सी साहब, और स्पेशली एक ऐसे मतलब शख्सियत का नाम लूँगा मैं कि वो तारुफ के मोहताज नहीं है, शकील अदनान साहब। जी जी जी, लेजेंडरी कैमरा मैन जी, और अल्लाह मग़फ़िरत करे इकबाल राही साहब। इकबाल राही साहब जी। तो वो ज़ुबैर भाई वाली बात थी कि हम बैठे हुए इसी बारे में डिस्कस कर रहे थे कि जिस टाइम पर हम काम कर रहे थे उस टाइम पे टीम वर्क था। आज वो टीवी कहाँ गया? टीवी वहीं पर है, स्टाफ वहीं पर है, स्टूडियो वहीं पर है, लेकिन वजह क्या है? वजह असल है फंडिंग का, वजह पैसे है का खेल है सारा। जी जी, जैसे जुबैर भाई ने कहा कि मुझे 3 साल से जो है अभी तक चेक नहीं मिला। तो दूसरी बात ये कि अब वो टीवी नहीं रहा, लेकिन अगर टीवी चाहे पीटीवी, जी जी, पीटीवी है कोयटा, बिल्कुल। जी पीटीवी कोयटा, वो अगर चाहे तो अभी भी हमारे बलूचिस्तान में बहुत से टैलेंट है। लेकिन इस पीटीवी कोयटा के बाद अगर मुझे एक किरण और एक उम्मीद जो जागी है, वो नज़रबान चैनल से जागी है। मुझे उम्मीद है इंशाल्लाह कि नज़रबान चैनल इंशाल्लाह जिस तरीके से ये प्रोग्राम्स कर रहा है, इन फ्यूचर भी मुझे बहुत अच्छे असरात नज़र आ रहे हैं इंशाल्लाह कि इंशाल्लाह नज़रबान चैनल इसको लेकर आगे चलेगा। इंशाल्लाह। आबिद साहब बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया, आप आए, और लोग आपको यकीनन देखकर याद कर रहे होंगे, आपके ड्रामों को याद कर रहे होंगे। और मैं नज़रबान का एक अदना सा साथी पूरी कोशिश करूँगा कि नज़रबान से हम इंशाअल्लाह व ताला वो काम दोबारा शुरू करें जो पीटीवी से हुआ करते थे, ख़ास कर बलूचिस्तान से, क्योंकि यहाँ के आर्टिस्ट के पास कोई और रास्ता नहीं है। यहाँ पे प्राइवेट चैनल्स नहीं है, यहाँ पे थिएटर नहीं हो रहा है, यहाँ पे कुछ भी नहीं हो रहा है। यहाँ के आर्टिस्ट के पास ले दे के एक पीटीवी था जिस पर कोई काम नहीं हो रहा है। अच्छा, यहाँ एक बात कहता और चलूँ मैं कि इस 10-12 साल के अरसे के मतलब जो इसके बीच में जो गैप आया है, मैं एक लिहाज से बहुत खुश नसीब हूँ कि आज जिस प्लेटफॉर्म पे मैं बैठा हूँ वहाँ पे माशाल्लाह बहुत अच्छे मुअज़्ज़िज़, बहुत अच्छे मेहमान, और जो ये प्रोग्राम आप लोगों ने अरेंज किया है, मैं अप्रिशिएट करता हूँ पूरी टीम को, ज़ाहिर भाई आपको, और अल्लाह हम लोगों को इसी तरह इत्तफाक देता रहे और इंशाल्लाह इसको लेकर हम इस प्लेटफॉर्म को आगे चलें। बहुत शुक्रिया आप सबका, और जितने भी यहाँ पर मेहमान हैं उनका बहुत शुक्रिया। बिलखुसूस आपके नज़रबान चैनल की जो टीम है उनको मैं अप्रिशिएट करता हूँ कि वो बहुत अच्छा स्टेप उठा रहे हैं। थैंक यू वेरी मच आबिद भाई। तो दोस्तों, हमारा प्रोग्राम अब आस्ते आस्ते अपने इख्तिताम की तरफ जा रहा है, और हमने बहुत लोगों से बातें की, ईद की बातें पहुंचाई, वैसे बातें आप लोगों तक पहुंचाई। हमारे पास मेहमान आए जा रहे हैं। मैं हैरान हूँ कि मैं क्या करूँ, अगर मैं इनसे बात ना करूँ तो ये बहुत बड़ी ज़्यादती होगी। हमारे बहुत ही मोहतरम कुर्द साहब, सलीम कुर्द साहब यहाँ तशरीफ़ ला चुके हैं। हम इनको मैं देखा। सबसे पहले तो आपको ईद मुबारक हो सर। आप कैसे हैं डॉक्टर साहब? खैरियत से हैं आप? ठीक ठाक हैं? हमारे पास हमारा फ़ख्र, हमारे पाकिस्तान का फ़ख्र, हमारे बलूचिस्तान का फ़ख्र अख्तर चन्नाल साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मैं इनसे एक दो बातें करूंगा और फिर मैं इनसे गुजारिश करूंगा कि अपनी प्यारी सी आवाज़ में हमें ईद का कोई अच्छा सा गाना भी ये सुनाएं। तो अख्तर साहब, आपको सबसे पहले तो ईद मुबारक हो। आपको भी।
اور میں بہت زیادہ آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ کے بہت سارے پروگرام تھے عید کے دن یہاں وہاں، لیکن آپ نے کہا کہ نہیں، آپ آئیں گے میرے پروگرام میں، اور آپ ٹائم نکال کے آئے ہیں. اس کے لیے میں اور نظربان کی ٹیم آپ کا بہت شکریہ ادا کرتی ہے. اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. عید کے ساتھ ساتھ پھر فصل بہاراں بھی ہے نا. جی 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 بالکل. بہار کی بھی آمد ہے، تو ماحول بھی کمال کا ہے، عاشقانہ ماحول بنا ہوا ہے. کیا بات ہے، مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے. پچھلے پروگرام میں بھی مجھے بلایا گیا تھا، یہ میرے لیے اعزاز ہے. اور اس میں یہ ہمارے لیے بھی اعزاز ہے کہ آپ نے بیٹھک کا گانا جو کوئٹہ والوں کی بیٹھک سجی ہے وہ آپ نے گایا ہے، اور جب تک یہ بیٹھک پروگرام چلے گا انشاءاللہ اس کا سگنیچر ٹیون وہی ہوگا کہ کوئٹہ والوں کی بیٹھک سجی ہے. تو اختر بھائی، آخر میں آپ ہمیں اپنے پیاری سی آواز میں کچھ سنا دیں اور ان خوشیوں کو دوبالا کر دیں. انشاءاللہ ہم بیٹھیں گے. جی اب محفل سجے گی جی تو پھر انشاءاللہ خدمت کروں گا. جی، اختر چنال صاحب کی آواز میں ہم یہ گانا آخری سنتے ہیں. اور ایک بار پھر میں اپنے تمام ناظرین کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور ایک بار پھر آپ سب کو عید مبارک کہتا ہوں. اور اس عید کو سادگی سے منائیے، غریبوں کا، مسکینوں کا خیال رکھیے، اپنے رشتہ داروں کا خیال رکھیے، آپس میں محبتیں بانٹیے، نفرتوں کو ختم کیجیے. نظربان کی ٹیم کی طرف سے ایک مرتبہ پھر آپ سب کو عید مبارک. بہت شکریہ. لشکر سلام علیکم. خواجہ جوڑ تکڑ خیر میرا سود پہ خیر باو کنا. اللہ نہ مہربانی کو، اللہ نہ مہربانی کو. پائے واضح بگچیں ڈے وڈنا ابو خنگ نے مسے لٹ گڈنا پو انتو نمادا بڈنا. باغباں زیباو باغ سے چھڈ گدر مچ زاغ سے. چھڈ گدر پو ارد مدر پو زوزو بر. کین کچاری استنا ایتے مرداتا مستنا. خلتیٹ برانو ہو کنا رندڑ مستنگا لو کنا اونا انجام نو کنا. جی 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 سا کنا زہری گھٹے جا کنا. لشکر نو میں عید مبارک مرے خواجہ. اللہ بختاور کیتا، اللہ بختاور کیتا. او لیلا وہ لیلا بیاترا بلاؤں سیلا مجازیے. لیلا لیلا وہ لیلا وہ لیلا بیاترا بلاؤں سیلا مجازیے. لیلا لیلا وہ لیلا بیاترا بلاؤں سیلا مجازیے. شتے پاری اللہ ترا بیاری مولا ترا بیاری. تو شتے پاری، تو شتے پاری اللہ ترا بیاری مولا ترا بیاری. لیلا وہ جانی لیلا وہ اللہ لیلا وہ زیبا لیلا وہ لیلا بیاترا برا سیلا مجازیے. لیلا لیلا وہ سیلا مجازیے. لیلا مجازیے لیلا مجازیے لیلا مجازیے. جیوا ایڈگار پل کے کوٹا مئی ملک کے کوٹا مئی ملک کے. ایڈگار جانی ایڈگار اللہ ایڈگار واللہ ایڈگار پل کے کوٹا مئی ملک کے کوٹا مئی ملک کے. لیلا وہ جانی لیلا وہ اللہ لیلا وہ زیبا لیلا وہ لیلا بیاترا بلا سیلا مجازیے. لیلا لیلا وہ لیلا بیاترا بلا سیلا مجازیے.
छुते पारी तो छुते पारी अल्लाह तरा प्यारी अल्लाह तरा प्यारी लैला वो जानी लैला वो अल्ले लैला वो लैला प्यारा बना सैला मिजाजी लैला लैला वो लैला प्यारा बना सैला मिजाजी लैला मिजाजी लैला मिजाजी लैला मिजाजी जानी कोयटा वालों की बैठक सजी है सारी महफिल ही रंगों भरी है